अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हूँ। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की नैब तरामीम केस में अडियाला जेल से वीडियो लिंक के जरिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेशी का मामला है। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने आज बाज़ाब्ता तौर पर केस को बराह रास्त नशर करने से इनकार करते हुए जो खैबर पख्तूनख्वा की दरख्वास्त थी उसे मुस्तरद कर दिया है। और ये शायद कोई पहला ही ऐसा मौका है कि जब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की दरख्वास्त को सुने बगैर ही मुस्तरद कर दिया गया है। इस सारे दौरान में चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा और जस्टिस अतर मिनुल्लाह के दरमियान एक मैच पड़ा है। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने आज के रोज़ भी चाहा कि इस केस की समाअत को बराह रास्त नशर किया जाए और इस हवाले से चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा और जस्टिस अतर मिनुल्लाह कमर अदालत में एक दूसरे के खिलाफ ऑब्जर्वेशन भी देते रहे हैं। और उसके साथ जो सबसे अहम और बुनियादी चीज़ वो ये भी है कि हमने देखा कि हमारे जो रियासी इदारे हैं, हमारी मुक़तदरा है, बिलखसूस पाकिस्तान की फ़ौजी इस्टाब्लिशमेंट है, 5 अगस्त के बाद उन्होंने पूरी कोशिश की कि किसी सूरत इमरान खान का जो चेहरा है वो टेलीविजन स्क्रीन पर ना आए। तो क्या ये सूरत हाल इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नहीं है? क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और बिलखसूस चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा हमारी फौजी इस्टाब्लिशमेंट की फैसिलिटेशन का किरदार तो अदा नहीं कर रहे? क्योंकि आज के रोज़ ये कहा गया है कि नैब तरमीम का जो मामला है ये मुफाद आमा का मामला नहीं है, ये तकनीकी मामला है, लिहाजा इस वजह से इस केस की बराह रास्त नशरियात नहीं हो सकती। हालांकि जिस रोज़ तक इमरान खान इस केस में पेश नहीं हुए थे उससे कबल की जो समातें वो तो मुफाद आमा की समातें थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने उसे बराह रास्त नशर भी किया था, मगर जैसे ही इमरान खान पेश होते हैं तो फिर आप अगली समातें बराह रास्त नशर नहीं करते। और जब एक तस्वीर भी लीक होती है तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दौड़ें लग जाती हैं, तहकीकात और इंक्वायरी का आगाज़ हो जाता है। तो ये सारा मामला क्या है, अब तक की समाअत का क्या अहवाल है, और जैसे ही आज के रोज़ समाअत शुरू हुई और उसके बाद फिर जो बेंच को चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा को वक्फा लेना पड़ा, तो उस दौरान में जस्टिस अतर मिनुल्लाह और जस्टिस काजी फैज़ ईसा के दरमियान क्या बातचीत हुई, क्या रिमार्क सामने आए, ये तमाम तर जो तफसीलात हैं आज की इस वीडियो में आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जनाब मैं आपको बताऊँ कि इस वक्त नैब तरमीम केस की समाअत जारी है। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी जो लार्जर बेंच है वो इस वक्त केस की समाअत जारी रखे हुए है। हुकूमती वकील मखदूम अली खान रोस्टम पर मौजूद हैं और दलाइल दे रहे हैं। कमरा अदालत खचाखच भर चुका है, सहाफ़ियों की बड़ी तादाद मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ पार्लियामेंटेरियंस और कुछ रहनुमाओं की बड़ी तादाद मौजूद है और वकला और सिविल सोसाइटी के लोग भी कमरा अदालत नंबर 1 में मौजूद हैं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान अडियाला जेल से पेश हो चुके हैं। गुज़श्ता समाअत पर जिस तरह उन्होंने आसमानी नीले रंग की एक शर्ट पहनी थी, तो आज के रोज़ तेज़ नीले रंग का उन्होंने कुर्ता ज़ेब तन कर रखा है। पहले से ज़्यादा वो हशाश बशाश नज़र आ रहे हैं। और जिस कमरे में वो इस वक्त मौजूद हैं, गुज़श्ता समाअत पर हमने देखा कि वहाँ पर जो लाइटिंग है उसका भी ख़ास इंतज़ाम नहीं था, मगर इस बार हमें वो भी बेहतर नज़र आई है। इमरान खान साहब ने अभी तक, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि केस की समाअत अभी जारी है, बोलने की इजाज़त नहीं मांगी और अदालत की जानिब से उन्हें बोलने की इजाज़त भी नहीं दी गई। इमरान खान साहब ने अलबत्ता ये ज़रूर सुना कि जब चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने इस केस को बराह रास्त नशर करने से इनकार किया। तो ये इस वक्त कमरा अदालत नंबर 1 की तो सारी सूरत हाल है। अब आ जाते हैं आज के रोज़ की समाअत के पहले जो 5 से 7 मिनट हैं उसके अहवाल की। हुआ कुछ यूँ कि चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच कमरा अदालत में आता है। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मखदूम अली खान जो हुकूमती वकील हैं, जो एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा हैं, वो रोस्टम पर आ जाते हैं। एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा अदालत की तवज्जो उस दरख्वास्त की जानिब दिलाते हैं जो KP की हुकूमत ने की है, कर रखी है, जिसमें कहा गया है कि जी इस मामले को मुफाद आमा का मामला समझ कर बराह रास्त समाअत की जाए। तो जो एडवोकेट जनरल KP के हैं उन्होंने आज भी कहा कि सर ये मुफाद आमा का मामला है, इस केस की बराह रास्त नशरियात की जाए, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने कहा कि नहीं, ये मुफाद आमा का मामला नहीं है, ये तकनीकी नोयत का मामला है, लिहाजा हम इस केस की बराह रास्त नशरियात नहीं कर रहे, आप अदालत को डिस्टर्ब मत कीजिए, प्लीज़ सिट डाउन। ये कहा चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने माजरत के साथ एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा ने बार बार अदालत से ये इस्तदा की कि इस केस को बराह रास्त नशर किया जाए। इसी देर में जो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की दाएं जानिब जस्टिस अमीनुद्दीन खान और फिर उनके दाएं जानिब जस्टिस अतर मिनुल्लाह मौजूद होते हैं बेंच में, उन्होंने कहा कि उनके मुताबिक इस केस को बराह रास्त नशर किया जाना चाहिए क्योंकि इससे कबल भी इस केस को बराह रास्त नशर किया गया था। ये मुफाद आमा का मामला है और इसकी बराह रास्त नशरियात होनी चाहिए। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने जब ये बोला तो फिर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने बोला कि हमने उनको, यानी वो इमरान खान का नाम ले रहे थे, हमने उनको इस केस में पेश होने की इजाज़त दी, ताहम हम इस मामले को बराह रास्त नशर नहीं कर सकते। जिसके बाद अतर मिनुल्लाह दोबारा बोले
انہوں نے کہا کہ میرے نزدیک، میں اپنے بہاف پر یہ بات کر رہا ہوں کہ میرے نزدیک یہ مفاد عامہ کا معاملہ ہے، یہ تکنیکی نوعیت کا معاملہ نہیں ہے، اس کیس کی براہ راست نشریات ہونی چاہیے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے دوبارہ کہا کہ اگر عدالت یہ چاہتی ہے کہ اس کیس کی سماعت کا جو باہر تاثر ہے وہ امپارشل یعنی کہ غیر جانبدارانہ، فیئر یعنی کہ منصفانہ، اور انڈیپینڈنٹ یعنی کہ آزادانہ جانا چاہیے، تو پھر اس کیس کی براہ راست نشریات ہونی چاہیے۔ جس کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے دائیں جانب جسٹس امین الدین خان اور بائیں جانب جسٹس جمال خان مندوخیل ان سے مشاورت کی، جو گھنٹیاں ہیں وہ بجائی گئیں، جو عدالتی عملہ ہے وہ عدالت میں، اور چیف جسٹس کا جو ججز کا عملہ ہے وہ پہنچا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اٹھتے ہوئے کہا کہ جی ہم کچھ دیر کی وقفے یعنی مشاورت کے لیے وقفہ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں۔ کرسیاں واپس کھینچی گئیں، ججز کمرہ عدالت سے باہر نکلے اور اس کے بعد تقریباً آدھے گھنٹے کا کہہ کر گئے تھے، مگر 1 گھنٹے بعد واپس آئے۔ جیسے ہی واپس آئے تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ہم اس بات کا جلدی میں فیصلہ نہیں کرنا چاہتے تھے، ہم نے بڑی سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہے، مشاورت کی ہے، اور ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس کیس کی براہ راست نشریات نہیں کریں گے۔ یہ کہا گیا کہ یہ فیصلہ 4-1 کی اکثریت سے کیا گیا ہے، جسٹس اطہر من اللہ نے فیصلے سے اختلاف کیا ہے۔ اب یہاں تک تو بات سمجھ آ گئی، مگر کیسے ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا یا خیبر پختونخوا حکومت کی درخواست کو بغیر سنے ہی مسترد کر دیا گیا؟ یعنی آپ نے ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کے کوئی دلائل سنے، انہوں نے کوئی یہاں پر آ کر کوئی عدالتی پریسیڈنٹ دیے یا اپنی کارروائی مکمل کی؟ نہیں کی، دلائل نہیں ہوئے، کیس کو نہیں سنا گیا، وکیل کو نہیں سنا گیا، بلکہ یک طرفہ فیصلہ سنا دیا گیا۔ اب حیران کن طور پر جب اس درخواست کے اوپر کوئی ریٹن آرڈر آئے گا تو اس پر تعویلیں کیا پیش کی جائیں گی کہ آپ نے جو فریق ہے اسے سنا ہی نہیں ہے۔ تو یہ آج کمرہ عدالت میں ہوا ہے۔ اب اس سے قبل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آج کے روز اسے تکنیکی مسئلہ قرار دے رہے ہیں، نیب ترامیم کے کیس کو۔ اسی مہینے کی 14 تاریخ کو جب اس کیس کی سماعت ہوئی تھی، جس سماعت کے دوران جسٹس اطہر من اللہ نے اس روز بھی یہ آواز اٹھائی تھی کہ جو درخواست گزار ہے وہ ذاتی حیثیت میں پیش ہونا چاہتا ہے، اس کی پیشی کے انتظامات کیے جانے چاہیے، جس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مجبور ہوئے تھے، اور پھر عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی کی اجازت دی گئی تھی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل پر جائیے، آپ کو یہ کیس براہ راست ملے گا، اسے براہ راست نشر کیا گیا تھا۔ یعنی نیب ترامیم کا کیس 14 مئی 2024 کو مفاد عامہ کا معاملہ تھا، 16 مئی اور پھر آج 30 مئی یہ مفاد عامہ کا معاملہ نہیں تھا، کیونکہ 14 مئی کو عمران خان پیش نہیں ہوئے تھے، 16 اور 30 مئی کو عمران خان صاحب پیش ہو چکے ہیں۔ عمران خان صاحب جس تاریخ کو پیش نہیں ہوئے اس تاریخ کو یہ معاملہ مفاد عامہ کا ہوتا ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے مطابق۔ عمران خان صاحب جب پیش ہو جاتے ہیں تو یہ معاملہ مفاد عامہ کا نہیں رہتا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے مطابق، اور پھر یہ معاملہ تکنیکی بن جاتا ہے۔ ماضی کی کئی ایسی مثالیں ہیں، صحافیوں کا کیس ہے، پہلے اسے براہ راست نشر کرتے گئے، لیکن جب چاہا براہ راست نشریات کا بٹن آف کر دیا گیا۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ماضی میں اسی طرح کی اپیلیں 184(3) کے فیصلوں کے اوپر، چاہے وہ اپیلیں ہوں یا پھر ہائی کورٹ کے فیصلوں کے اوپر اپیلیں ہوں، اس کیس کو براہ راست نشر کیا گیا۔ اور پھر سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے بعد جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس محمد علی مظہر کے اوپر مشتمل ایک کمیٹی بنی تھی جس نے لائیو کی رولز بنانے تھے، اس میں تھا کہ آئین کے آرٹیکل 184(3) کا معاملہ ہو یا پھر ان کی اپیلوں کا معاملہ ہو، اس پر براہ راست نشریات ہوں گی، مگر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایک بڑی معذرت کے ساتھ میں یہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، مگر ڈکٹیٹر سا کردار ادا کر رہے ہیں یہاں پر کہ وہ اپنے تئیں یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ کسی صورت کیس کو براہ راست نشر نہیں کرنا، یہ معاملہ مفاد عامہ کا ہے اور یہ معاملہ مفاد عامہ کا نہیں ہے۔ اب ایک اور آپ کو زبردست بات بتاتا ہوں، بڑی میں اس پر بات نہیں کرنی چاہیے، مذہبی نوعیت کا اور حساسیت کا معاملہ ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک فیصلہ کیا، اس فیصلے پر کچھ مذہبی طبقات کے جو احساسات ہیں وہ مجروح ہوئے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بڑا اس پر ریبرٹل کا سامنا رہا۔ موصوف نے کیا کیا، یہاں پر مارگلا، اسلام آباد کی جو مارگلا کی پہاڑیاں ہیں، یہ آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں، مارگلا نیشنل پارک اسے بولتے ہیں، اس پر تجاوزات اور CDA کا کچھ آپریشن تھا، اس پر جو وائلڈ لائف کا بورڈ ہے اس نے آ کر سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست دائر کی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اسے مفاد عامہ کا معاملہ ڈکلیئر کر کے براہ راست اس کی نشریات کر دی اور اس کیس پر بات نہیں کی، بلکہ اپنی صفائیاں، اپنی وضاحتیں دیتے رہے اس مذہبی حساسیت معاملے کے جو فیصلے پر، اور پھر وہ بھی سارا مدعا میڈیا پر اور اخبارات پر ڈال دیا۔ تو یعنی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ان کے مخالفین ان پر الزامات لگاتے تھے کہ عمران خان سے انہیں بغض ہے۔ آج وہ بغض کمرہ عدالت نمبر 1 میں بھی نظر آیا ہے، ثابت ہو چکا ہے کہ جب عمران خان پیش نہیں ہوتا
तब ये मामला मुफाद आमा का होता है, इमरान खान पेश हो जाता है तो मामला मुफाद आमा का नहीं रहता। तो अब तक ये सारी सूरत हाल थी। इमरान खान साहब अब कमरा अदालत में वीडियो लिंक के ज़रिए मौजूद हैं, बात करते हैं, नहीं करते, बोलते हैं, इजाज़त दी जाती है, नहीं दी जाती, समाअत में बाकी क्या मामला निकलते हैं। समाअत के इख्तिताम पर एक और वीडियो की सूरत में आपके सामने रखूँगा। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।